अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम अपना कुछ पुराना काम है उसकी दोहराई करते हैं, ठीक है। आप सबको हरूफ तहज्जी आते हैं। एक दफ़ा हम हरूफ तहज्जी पढ़ते हैं और ऐसे अल्फाज पर दायरा लगाते हैं जिनकी छोटी अशकाल नहीं होती, ठीक है। तो मेरे साथ साथ पढ़िए, लिखा हुआ है, उन हरूफ पर दायरा बनाइए जिनकी छोटी अशकाल नहीं होती, ठीक है। आपको पता है जब हम हरूफ जोड़कर अल्फाज बनाते हैं तो हम छोटी अशकाल को मिलाते हैं। तो आपको पता होना चाहिए ऐसे कौन से हरूफ हैं हरूफ तहज्जी में से जिनकी छोटी अशकाल नहीं होती। तो मेरे साथ एक दफ़ा पूरी हरूफ तहज्जी पढ़ते हैं और उसके बाद उन हरूफ पर दायरा लगाएंगे। सबसे पहले है अलिफ मद्दा, अलिफ, बे, पे, ते, टे, से। तो ये सब बे का ख़ानदान है। अब हम जीम का ख़ानदान पढ़ते हैं। जीम, चे, हे, खे। दाल, डाल, जाल। ये जीम का ख़ानदान है। अब ये दाल, डाल और जाल ये जोड़े हैं। रे, अड़े, जे, ये जालाबारी, ठीक है। सीन, शीन, स्वाद, द्वाद, तोएं, जोएं। सीन और शीन भी जोड़ा है, स्वाद और ज़्वाद भी जोड़ा है, तोएं और जोएं भी जोड़ा है, ठीक है। आइन, गाइन, फे, काफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाओ, हे, हमज़ा, छोटी ये, बड़ी ये सब क्या हैं, हरूफ तहज्जी हैं, ठीक है। अब हमने वो हरूफ देखने हैं जिनकी छोटी अशकाल नहीं होती। तो मेरे साथ साथ दायरा लगाते हैं। सबसे पहले हम अलिफ मद्दा पर दायरा लगाएंगे। अलिफ मद्दा की छोटी शक्ल नहीं होती। अलिफ की छोटी शक्ल नहीं होती, इनको पूरा लिखा जाता है। दाल की छोटी शक्ल नहीं होती, डाल की छोटी शक्ल नहीं होती, जाल की छोटी शक्ल नहीं होती, रे की छोटी शक्ल नहीं होती, अड़े की भी छोटी शक्ल नहीं होती, ये भी पूरी लिखी जाती है। जे की भी छोटी शक्ल नहीं होती और ये जालाबारी की भी छोटी शक्ल नहीं होती। तो इन हरूफ की छोटी शक्लें नहीं होती, ठीक है। और इनको फिर क्या कहते हैं, बाकी सब हरूफ की छोटी अशकाल होती हैं हरूफ तहज्जी की। ये हरूफ कितने हैं, ये 9 हरूफ हैं। ये कितने हरूफ हैं, 9 हरूफ हैं। ये देखें, ये दाल, डाल, जाल, रे, अड़े, जे, ये जालाबारी, वाव, हाँ मैं वाव वहाँ भूल गई थी लगाना उस पर दायरा, और अलिफ। ये कितने बनते हैं, ये देखें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9। इनको नाम दिया गया है शरारती 9। ये 9 ऐसे हरूफ हैं जो शरारती हैं, जिनकी छोटी शक्लें नहीं होती, इनको पूरा लिखा जाता है, ठीक है। तो आपने याद रखना है, आगे जब हम हरूफ मिलाकर अल्फाज बनाएंगे तो आपके ज़हन में ये होना चाहिए कि इनकी छोटी अशकाल नहीं होती, इनको हमने हमेशा पूरा ही लिखना है, ठीक है। तो ये 9 शरारती हरूफ हैं। जब भी मैं कहूँगी कि शरारती हरूफ में से वो 9 हरूफ में से ये कौन सा हरूफ है, तो आपको याद होना चाहिए कि इनकी छोटी अशकाल नहीं होती। ये मैं आपको रिवाइज़ करवा रही हूँ ताकि आगे जब आपका इम्तिहान हो, आपका टेस्ट हो, तो आपको पता चल जाए, ठीक है। तो ये थे हमारे हरूफ तहज्जी और हम वाव पे दायरा लगा लेते हैं। वाव पे हमने पहले दायरा नहीं लगाया था, ठीक है। तो आपने, अगर आपको हरूफ तहज्जी कोई हरूफ भूल गए हैं तो आपने हरूफ तहज्जी की खुशखती करनी है, इनको खुशखत लिखना है। आपने देखा है ना, देखो अलिफ जो है लाइन के ऊपर है, अली मद्दा अलिफ, ये बे, और बे की देखें शक्ल बिल्कुल लाइन पे और एक नुक्ता है। पे के 3 नुक्ते हैं, ते के 2 नुक्ते हैं, टे पे टोपी होती है, से के ऊपर 3 नुक्ते होते हैं।
اب جیم لکھتے وقت ہم نے کیا کرنا ہے، جیم کی آدھی شکل اوپر ہوتی ہے اور آدھی لائن سے نیچے ہوتی ہے اور نقطہ لائن پہ ہوتا ہے۔ جیم یہ دیکھیں لکھتے وقت آدھی شکل اوپر اور آدھی نیچے، 6 کے 3 نقطے ہوتے ہیں۔ ہے کو بھی ایسے ہی لکھتے ہیں اور خے کو بھی، خے کا ایک نقطہ ہوتا ہے اوپر۔ دال کو لکھتے وقت آدھا دال ہم لائن سے اوپر لکھیں گے اور آدھا اس کو نیچے لے کے جائیں گے ایسے یہ، اور ڈال کو بھی اسی طرح یہاں سے شروع کریں گے اور یوں گول بناتے ہوئے لائن سے نیچے لے کے جائیں گے۔ زال کو بھی اسی طرح لکھیں گے، دیکھ لیں آپ لائن سے آدھا اوپر ہے آدھا نیچے۔ رے کو بھی اسی طرح پہلے سیدھا لائیں گے اور پھر لائن سے یوں ایسے تھوڑا ترچھا کریں گے رے کو۔ رے بھی آدھی لائن سے اوپر ہوگی آدھی لائن سے نیچے، زے بھی آدھی لائن کے اوپر آدھی نیچے، یہ یالا باری بھی اوپر آدھی نیچے۔ سین کے ہم 1 2 3 یہ 3 شوشے بنائیں گے اور اس کو یوں گول، جیسے نون نہیں ہوتا اس طرح اس کو گول بنائیں گے۔ یہ سین 3 شوشے اور پھر یہ گول، اور یہ بھی لائن سے لائن درمیان میں آنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ شین کے بھی 1 2 3 اپنے گن کے 3 شوشے بنانے ہیں اور اوپر 3 نقطے لگانے ہیں اور اس کو بالکل گول بنانا ہے، اور یہ لائن دیکھیں لائن درمیان میں آ رہی ہے، آدھا لائن سے اوپر ہے شین اور آدھا نیچے۔ سواد کو بھی ایسے بنانا ہے، یہ دیکھیں سواد یہ موٹی شکل ہوتی ہے، میم اور سواد میں فرق ہونا چاہیے۔ سواد دواد میں بھی ایسے ایک نقطہ اور یہ بالکل گول۔ پھر توئیں ہیں، زوئیں ہیں، اس کی شکل بھی دیکھ لیں، آئین بھی آدھا لائن سے نیچے، غائن بھی آدھا لائن سے نیچے، سوری۔ فے بالکل سیدھا، کاف بھی یہ لائن سے نیچے، کاف بھی، گاف بھی، لام بھی دیکھیں اسی طرح لائن سے نیچے جائے گا، میم بھی آدھا لائن سے نیچے جائے گا، نون بھی ایسے نقطہ درمیان میں آئے گا، واو بھی لائن سے نیچے جائے گا، ہے اوپر آئے گا، حمزہ لائن کے اوپر، پھر چھوٹی ہے میں یہ دیکھیں آدھی لائن سے نیچے اور پھر بڑی ہے۔ تو یہ تھے حروف تہجی، آپ نے ان کو خوش خط لکھنا ہے اور پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، مشق ضرور کیجیے گا۔ اللہ